अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लाहु अख़रजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तअलमून शैय्अन व जअल लकुमुस समअ वल अबसार वल अफ़इदा लअल्लकुम तशकुरून। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दाइस पर तशरीफ़ फरमा मोहतरम जनाब आरिफुद्दीन साहब, माविन अमीर मुक़ामी जमात इस्लामी हिंद बीदर, मोहतरम मौलाना अफसर नदवी साहब, ऑर्गेनाइज़र BI विज़डम स्कूल, असातिज़ा इकराम, प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला का ख़ास फ़ज़ल व करम है कि उस बाबरकत ज़ात ने एक अच्छी महफ़िल में शिरकत की हम सबको तौफ़ीक़ अता फ़रमाई है। हम ये इरादा करें, ये नीयत बांधे कि इस इजलास के बाद मेरे अंदर एक नई पर्सनैलिटी उभरेगी, एक नई शख्सियत डेवलप पाएगी और मैं अल्लाह की खुशनुदी, अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए कंपटीशन करने वाली बनूंगी या फिर बनूंगा और अल्लाह का नेक बंदा बनकर जो है इस सरज़मीन पर ज़िंदगी में बसर करूं, इसका मैं अहद बांधूंगा अल्लाह से। इस नीयत के साथ, इस आज़म के साथ, इस हौसले के साथ इंशाअल्लाह हम इजलास से लौटेंगे। वैसे आप जानते हैं बोर्ड ऑफ इस्लामिक एजुकेशन कर्नाटका एक मारूफ दीनी इदारा है, एक तालीमी तहरीक है, इस्लामी तालीमी मूवमेंट है। पूरे रियासत कर्नाटका में आपके बीदर से लेकर चामराजनगर तक अल्हम्दुलिल्लाह बोर्ड के 400 से ज़ायद सेंटर्स पाए जाते हैं और हर साल 18 से 19 हज़ार के तादाद में तलबा और तालिबात इन कोर्सेस से गुज़रते हैं और इस्लामी मालूमात हासिल करने की कोशिश करते हैं। तो बोर्ड ऑफ इस्लामिक एजुकेशन कर्नाटका ये चाहता है कि नई नस्ल के अंदर दीनी तालीम हासिल करने का शौक़ और जज्बा पैदा हो। अब आप देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में हमें भेजा है, इसलिए भेजा है कि हम उसके नेक बंदे बनकर जो है ज़िंदगी बसर करें। अल्लाह ताला ने हमें आज़ादी दी है, अमल की आज़ादी है ना, कि हम चाहे तो सीधे राह पर चलकर जो है अल्लाह की खुशनुदी हासिल कर सकते हैं और या फिर ऐसा रास्ता भी इख्तियार कर सकते हैं जिसे अल्लाह पसंद नहीं करता। लेकिन अलबत्ता आखिरत में जब हम अल्लाह के दरबार में पहुँचेंगे, अल्लाह के हुजूर जब हम हाजिर होंगे, तो वहाँ पर वही लोग कामयाब होंगे, उन्हीं को जन्नत मिलेगी जिन्होंने दुनिया में अपने नफ्स पर काबू पाते हुए अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर चले हों। अब आप देखिए, दुनिया में आपको कोई निगरानी करने वाले नहीं होते, ज़बरदस्ती आप पर नहीं होती कि आप फ़ला काम करें, फ़ला न करें, आप ऐसी गुफ्तगू करें, ऐसी न करें। आपको कोई कंटिन्यू वाश करने वाले नहीं होते, है ना, लेकिन हमेशा आपको वाश करते रहता है कौन? अल्लाह तबारक व तआला। कुरान मजीद में क्या कहा गया कि वहुवा माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम जहाँ भी हो अल्लाह तुम्हारे साथ है। व नहनु अक़रब मिन हब्लिल वरीद कहा गया, है ना। तो हमेशा ये खौफ, ये डर हमारे अंदर होना चाहिए कि अल्लाह मुझे देख रहा है। ये डर और ये खौफ जो है आपके अंदर पैदा करने के लिए बोर्ड ऑफ इस्लामिक एजुकेशन कर्नाटका कोशिश कर रही है। अब आप देखिए कि आप उसी वक्त अल्लाह से डर सकते हैं, अल्लाह की क़ुर्बत इख्तियार कर सकते हैं जब आप अल्लाह के सिलसिले में जानने की कोशिश करेंगे। अल्लाह का तारुफ आपके सामने ठीक से नहीं है तो अल्लाह से आप डरेंगे भी नहीं। अल्लाह से वही लोग डरते हैं जो अल्लाह का मुकाम और मर्तबा जानते हैं, है ना। दुनिया में आपके स्कूल में DC पहुंच गए, कमिश्नर साहब आ गए मैं बतौर मेहमान खुसूसी, तो आप उनका मुकाम जानते हैं ना कि वो आपके पूरे डिस्ट्रिक्ट के कमिश्नर साहब हैं। उनके एक ऑर्डर पर जो है यहाँ कई सारे जो है चेंजेस आ सकते हैं, कंट्रोलिंग पावर उनके पास होता है, इसलिए कि उनका मुकाम और मर्तबा आप जानते हैं। सिर्फ ये दुनिया की एक छोटी सी मिसाल मैं आपको पेश कर रहा हूँ। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला वो है जो हमें ज़िंदगी दिया है और हमें ज़िंदगी से महरूम भी कर सकता है। अल्लाह के हुक्म से हम जो है दुनिया छोड़कर चले जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला वो है जो हवाओं को चलाता है। अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से जो है बादलों से पानी बरसता है। अल्लाह तबारक व तआला के संभालने से हर चीज़ अपनी जगह संभली हुई है।
اللہ تعالیٰ کے وجود میں لانے سے ہر شے اپنے وجود میں آئی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے باقی رکھنے سے دنیا میں ہر شے باقی ہے۔ جتنے بھی چیزیں آپ دیکھیے اللہ نے اس کو پیدا کیا۔ کہا گیا ہے کہ اللہ نور السماوات والارض، اللہ تبارک تعالیٰ آسمان اور زمین کا نور ہے۔ خلق السماوات والارض، اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو بنایا ہے۔ لہو غیب السماوات والارض، زمین اور آسمان کے سارے پوشیدہ احوال اللہ کے علم میں ہے۔ کتنا بڑا ہے دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ۔ پوری زمین اللہ کی ہے، پورا آسمان اللہ کا ہے، اور ہم جو غذا کھاتے ہیں نا وہ اللہ کی جانب سے عطا کردہ ہے۔ ہم کھاتے ہیں، انرجی ہمیں ملتی ہے۔ اللہ کا ہم پر یہ فرض بنتا ہے، ہم پر اللہ کے احسانات کو ہم یاد کرتے ہوئے، اللہ کے نعمتوں کو یاد رکھتے ہوئے ہم جو ہے اللہ کے احکامات کو، اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہوئے زندگی بسر کرنا چاہیے۔ اب آپ دیکھیے کھانا ہم کھاتے ہیں تو ہمیں انرجی ملتی ہے، ہم اس انرجی کو اچھے کاموں میں لگائیں۔ کہا گیا کہ فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ، انسان اپنے کھانے کو دیکھے۔ روزانہ ہم کھاتے ہیں نا، 3 وقت کا کھانا کھاتے ہیں۔ اب ہمارے پاس جو ہے بعض لوگ کھانا ایک شوق بن گیا ہے، بھوک جب لگتی ہے اس وقت نہیں کھاتے، بس ٹائم پاس کے لیے کھانے والے بھی بعض لوگ ہوتے ہیں۔ ماشاءاللہ آپ تو ویسے نہیں ہیں بچے یہاں کے، لیکن کھانے کا ایک شوق پیدا ہوتا ہے اور ایک ٹرینڈ بن چکا ہے کھانا۔ لیکن پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہے کہ ہم اسی وقت کھانا کھائیں جب ہمیں بھوک لگے، اور ہم پیٹ بھر کے کبھی نہ کھائیں، ہے نا، پیٹ کا کچھ حصہ باقی رکھیں۔ تو قرآن مجید میں کہا گیا کہ افرأیتم ما تحرثون انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، کبھی آپ نے غور کیا جو بیج تم بوتے ہو زمین میں، اسے کھیتیاں تم اگاتے ہو یا پھر اس کے اگانے والے ہم؟ اب آپ دیکھیے ایک چھوٹا سا بیج آپ لے کر دیکھیے، سائنس آپ پڑھتے ہیں تو پوری دنیا کے سائنٹسٹ مل کر بھی جو ہے اس بیج سے آپ کو جو ہے فصل یا پھر جو ہے کھیتیاں نہیں اگا سکتے، ہے نا؟ اگا سکتے کیا؟ نہیں اگا سکتے، کسی دور کے سائنٹسٹ بھی نہیں اگا سکتے، اور تا قیامت تک بھی جو ہے نہیں اگائیں گے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جو بادشاہ کائنات ہے، جو ہم سب کا مالک ہے، اس نے ایک چھوٹے بیج کے ذریعے سے، صرف ہم نے زمین میں بویا اس کو، اس کے ذریعے سے مختلف قسم کے جو ہے پھل، مختلف قسم کی جو اناج، کھیتیاں اللہ تعالیٰ اگاتا ہے، جسے ہم سیراب ہوتے ہیں۔ اور دیکھیے آپ دنیا میں ہم بھوک مٹاتے ہیں اس کے ذریعے سے، اور ہم اس پر اللہ کا شکر بجا لائیں۔ کتنے سارے بچے ایسے ہیں آپ دیکھیے کہ ان کے خواب ہیں، اب آپ دیکھیے میرے اور آپ کے بھی خواب ہوتے ہیں نا کہ ہم اچھے سے اچھے برانڈڈ کپڑے پہنیں، ہمارے والد صاحب کے پاس بائک ہے تو کار لیں، کار ہے تو مرسیڈز بینز لیں، گھر جو ہے کرائے کا ہو تو خود کا گھر رہے، ایک گھر ہے تو پھر اور مکانات بنائیں، اس طرح کے خواب ہوتے ہیں۔ لیکن آج بھی ہندوستان میں کئی سارے بچے ایسے ہیں جن کا خواب کیا ہے معلوم آپ کو؟ 3 وقت کا پیٹ بھر کے کھانا کھائیں، یہ ان کے خواب ہیں۔ اب آپ دیکھیے میٹرو سٹیز میں اگر آ کر آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ بڑے بڑے ہوٹلس ہوتے ہیں نا، اس کے سامنے بچے کھڑ کے انتظار کرتے رہتے ہیں، کوئی کھا کر پھینکتے ہیں تو اسے بچا ہوا کھانا چن کر کھانے کی وہ کوشش کرتے ہیں۔ لیکن آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی بڑی نعمت عطا کی، اللہ تعالیٰ ہمیں کھانا دیتا ہے، ہم کھائیں اور اللہ کا شکر بجا لائیں، اور جو طاقت ہمیں ملتی ہے ایسے کاموں میں اس کا استعمال ہو جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔ اور ہم پانی پیتے ہیں، روزانہ پانی پیتے ہیں نا، پانی کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ دیکھیے میرے سامنے 3 بوٹلز لا کر رکھے ہیں، پیاس لگی تو پینے کے لیے، اور خاص کر رمضان میں آپ دیکھیے پانی کی کتنی شدت ہمیں محسوس ہوتی ہے۔ افطاری کا جب وقت قریب رہتا ہے، خاص کر یہاں بیدر اور اس طرح کے علاقوں میں زیادہ گرمی رہتی ہے آپ کے پاس، افطاری کے وقت میں سب سے زیادہ آپ کیا چاہتے ہیں، کیا استعمال کرنا چاہتے ہیں؟ پانی، ہے نا؟ آپ کے امی ابو کہتے ہیں کہ دودھ پیو، کھجور کھاؤ، لیکن آپ پہلے پانی لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس وقت میں یہ بتایا جائے کہ آپ کو پانی نہیں دیا جائے گا، پوری بیدر کی پراپرٹی آپ کے حوالے کی جائے گی، ایکسیپٹ کریں گے؟ کوئی نہیں کریں گے نا۔ ہم پانی پیتے ہیں، روزانہ پیتے ہیں پانی۔ تو کبھی ہم نے غور کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میٹھا پانی ہمیں عطا کیا ہے، اللہ کا شکر ہمیں دل سے بجا لایا ہے۔ کتنی مرتبہ ایسا ہوا ہے بولیے، جب پانی پیتے رہتے ہیں ہم اللہ کو یاد کریں کہ اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے کہ تو نے ہمیں پانی جیسی نعمت عطا کی۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ افرأیتم الماء الذی تشربون، کبھی تم نے غور کیا، آنکھیں کھول کر دیکھیں جو پانی تم پیتے ہو، انتم انزلتموہ من المزن ام نحن المنزلون، اسے بادلوں سے برسانے والے تم ہو یا پھر اس کے برسانے والے ہم ہیں؟ لو نشاء جعلناہ اجاجا فلولا تشکرون، ہم چاہے تو اس پانی کو سخت کھارا بنا کر رکھ دیں،
फिर क्यों तुम शुक्रगुजार नहीं बनते। अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र बजा लाना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें पानी जैसी नेमत अता की। अब आप देखिए दुनिया में जितने भी फैक्ट्रीज़ हैं वहाँ पे चीज़ें प्रोडक्ट होने के लिए पानी की ज़रूरत है ना। आप मोबाइल बनाते हैं, ये आप माइक देखिए, ये टेबल, जो भी है आप प्रोडक्ट, जो भी चीज़ें होनी है उसे पानी की ज़रूरत है। लेकिन कहीं ऐसी फैक्ट्री नहीं है जहाँ पर पानी को बनाया जाता है, पानी का प्रोडक्शन होता है। कहीं आपने सुना है क्या बीदर में ऐसी फैक्ट्री है जहाँ पर पानी को बनाया जाता है? नहीं ना। लेकिन अल्लाह ताला की नेमत है, पानी अल्लाह ताला आसमान से बरसाता है, बादलों से बरसाता है और अपने बंदों की ज़रूरत को पूरा करता है। और आप देखिए अल्लाह तबारक व तआला ने हमें मौके अता किया है कि कई सारे बच्चे कोविड में चले गए। कोविड के दौरान जो है कई सारे बड़े चले गए, बच्चे चले गए, बूढ़े चले गए, अल्लाह को प्यारे हो गए। लेकिन अल्लाह ने हमें ज़िंदगी दी है, अल्लाह ने हमें एक मौका दिया है। अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं था कि उनके लिस्ट में हमारा नाम आ जाता और हमारी लिस्ट में उनका नाम आ जाता, है ना। वो ज़िंदा रहे थे, हम चले जाते। अल्लाह ताला के लिए कोई मुश्किल नहीं था। लेकिन अल्लाह ताला इन हालात में भी हमें अच्छी सेहत के साथ रखा है, तंदुरुस्ती हमें अता की है। तो हम अल्लाह का शुक्र बजा लाए कि अल्लाह ताला ने हमें जिस्मानी तौर पर अल्लाह ने हमें ठीक ठाक रखा है। मैं एक मरतबा भटकल में, मेरे एक दोस्त हैं, प्रोफेसर है इंजीनियरिंग कॉलेज के, वो अपनी बच्ची का बहुत बढ़ चढ़ कर तारीफ़ कर रहे थे। बता रहे थे कि मेरी बच्ची बहुत एक्टिव है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा जो है पढ़कर सुनाती है, कुरान का कुछ पारे उसने हिफ्ज़ किए हैं, ऐसे बोल के। मैं एक मरतबा जब गया तो बच्ची पूछा कि आपकी बच्ची कैसी है सर, कहाँ है? हाँ मेरी बच्ची अंदर है बोल के वो अपने बाहों में लेकर आए, हाथों में उठा कर लेकर आए बच्ची को। बिल्कुल हैंडीकैप थी बच्ची, 7-8 साल की उम्र की थी, लेकिन चल नहीं पाती थी, सोकर थी, बेड रिडन थी। सर कहते हैं कि ये बच्ची की खिदमत की वजह से अल्लाह ताला मेरे लिए जन्नत आसान करेगा, मैं इस बच्ची की खिदमत करके जो जन्नत का मुस्तहक बनूंगा इंशाल्लाह, इसका यकीन मुझे है। और इतना खुश हुए सर हो कि कई सारे आजमाइशों से गुजारता है अल्लाह ताला। देखिए मेरी बच्ची को अच्छा तो रखा अल्लाह ताला, कम से कम वो इत्मीनान से लेटती है, पढ़ती है, बातें करती है। तो इस तरह के जो है लोग भी हैं दुनिया में। लेकिन अल्लाह ताला ने हमें जिस्मानी तौर पर ठीक ठाक रखा, अल्लाह ने अच्छा जिस्म हमें दिया, तो हम अल्लाह का शुक्र बजा लाना चाहिए, है ना। जब हम नींद करते हैं ना, सोते हैं, तो कई सारे लोग हैं जो अच्छे महलात में रहते हैं लेकिन नींद की गोलियां लेकर सोते हैं, नींद नहीं आती उनको। और कई सारे लोग ऐसे हैं हॉस्पिटल्स में जो एकदम जो है कराहते हैं, आवाज़ निकालते हुए दर्द से दो चार हैं, वो सोना चाहते हैं लेकिन उनका दर्द उन्हें सोने की इजाज़त नहीं देता। लेकिन आप सोचिए अल्लाह ताला हमें नींद जैसी नेमत अता किया, बग़ैर किसी तकलीफ़ के, बग़ैर किसी रुकावट के हम इत्मीनान से सोते हैं। तो अल्लाह को याद करें, हम जब सोते हैं तो अल्लाह के नाम से हम सोते हैं, अल्लाह को याद करके सोते हैं। ये नींद जो दिया है अल्लाह तबारक व तआला दिया है। और जो फ़जर की अज़ान होती है, अल्हम्दुलिल्लाह आप तो बेशतर फ़जर की नमाज़ पढ़ने वाले हैं यहाँ पर विज़डम स्कूल के बच्चियाँ, लेकिन अक्सर बाज़ जगह देखा जाता है कि फ़जर की नमाज़ चूक जाती है। तो उस वक्त में याद रखें, जिसने मुझे नींद दिया है वो इसका इख्तियार भी रखता है कि नींद मुझसे छीन ले और मुझे आजमाइश में भी डाल सकता है वो। लेकिन अल्लाह का शुक्र बजा लें, हम उठ जाएँ, अल्लाह के दरबार में खड़े हो जाएँ, तहज्जुद के लिए उठें हम। एक मरतबा खुर्रम मुराद रहमतुल्लाह अलैह की सीरत का मैं मुताला कर रहा था कि वो रात में 3 बजे करीब उनके रूम के, उनके कमरे का लाइट ऑन था। तो उनके वालिद साहब को ज़रा परेशानी हुई, क्या बात है इतनी रात में क्या कर रहा है बच्चा उठ के। जाकर देखते हैं तो 12 साल का लड़का जो है अल्लाह के दरबार में खड़ के तहज्जुद की नमाज़ अदा कर रहा है। क्या वो तक़वा था, क्या ईमान था, क्या अल्लाह से कनेक्टिविटी थी? क्या हम ऐसे नहीं बन पाएंगे? बनने की कोशिश करें। रात में आप नहीं उठ सकते तो सोने से पहले 2 रकात आप नफिल पढ़ कर सोएं। कभी कोशिश करें कि जब सब सो कर हैं तो मैं खड़े हो जाऊं, अपने रब के सामने झुकूं, अपने रब से मुनाजात करूं, अल्लाह से मैं भीख मांगूं, क्योंकि उसने ज़िंदगी दी है और सारी चीज़ों का मालिक, सारी चीज़ें उसके कब्ज़े में, वो चाहे तो कुछ भी हो सकता है ना। अल्लाह ताला चाहे तो हमें कहाँ से कहाँ तक पहुँचा सकता है। जो चीज़ें हम मांगना चाहते हैं अल्लाह से मांगे और अल्लाह ही हमें देने वाला है। इल्म मांगते हैं तब भी हम अल्लाह से मांगे, कहते हैं ना रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ अल्लाह मैं तुझसे इल्म का तालिब हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा मुझे तू इल्म अता फरमा, मेरे इल्म में इजाफ़ा कर। अल्लाह से हम इल्म मांगते हैं, अल्लाह से हमारे वालिदैन के हक़ में हम दुआएँ करें, हम अपने शख्सियत को बनाने के लिए दुआ करें, है ना। मुख्तलिफ़ किस्म की दुआएँ भी हम करते हैं ना, एग्ज़ाम में हम पास हो जाएँ, अच्छा हम लिखें, अच्छे टैलेंटेड हम हों, अच्छे मुक़र्रिर हम हों, मुख्तलिफ़ किस्म की दुआ होते हैं। बीमारी है, बीमारी को दूर कर दें।
کبھی ایسی دعا بھی مانگ کر دیکھیں ہم کہ اے اللہ میں تیرے دین کی خدمت کرنا چاہتی ہوں، خدمت کرنا چاہتا ہوں، تیرے دین کے لیے جد و جہد کرنا چاہتا ہوں، اور اس کے لیے میں علم حاصل کرنا چاہتا ہوں، تو مجھے جو ہے توفیق عطا فرما۔ میں بے صلاحیت ہوں، میرے پاس صلاحیت نہیں ہے، تو مجھے صلاحیت عطا فرما کہ میں اچھا بولنے والی بنوں، مجھے صلاحیت عطا فرما تو اچھا میں تیرے دین کی تعلیمات کو جو دوسروں تک پہنچانے والی بنوں، لکھنے کے ذریعے سے، بولنے کے ذریعے سے، گفتگو کے ذریعے سے۔ اب آپ دیکھیے کہ آپ کے ساتھ جو ہے آپ کے پڑوس میں غیر مسلم بچیاں بھی ہوتی ہیں، تو کہاں تک آپ نے جو انہیں اسلام کے سلسلے میں گفتگو کی اور ان کے رب کا تعارف انہیں کروایا۔ اسلام مسلمانوں کا صرف مسلمانوں کا دین نہیں ہے، اللہ صرف مسلمانوں کا خدا نہیں، اللہ تبارک تعالیٰ سارے انسانوں کا خدا ہے۔ یا ایھا الناس کہتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ قرآن مجید میں، اے لوگو انا خلقناکم من ذکر و انثی، ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا۔ جتنے بھی انسان پائے جاتے ہیں وہ ہمارے بھائی بہن ہیں، اور سب پر یہ حق ہے کہ انہیں ان کے رب کا تعارف ہم کرانے والے بنیں۔ کتنی مرتبہ ایسا ہوا ہے؟ یہ اسی وقت ممکن ہو سکتا ہے جب ہمارا تعلق اللہ سے گہرا ہو۔ اللہ سے جتنے ہم قریب ہوں گے اتنے اس سے جو ہے اس کے تعلیمات پر، اس کے بتائے باتوں پر ہم عمل کر سکتے ہیں۔ اب آپ دیکھیے بورڈ آف اسلامک ایجوکیشن کرناٹکا یہ چاہتا ہے کہ دینی شعور آپ کے اندر پیدا ہو، دین کو سمجھ کر، جان کر، پڑھ کر آپ جو ہے اس کا شعور حاصل کرنے والے بنیں، اس لیے ہم کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس موقع سے میں آپ تمام سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ ایک تو بورڈ کے ان کورسز میں آپ خود داخلہ لیں، اگر آپ ایڈمیشن لیے ہیں، ان کورسز سے گزر رہے ہیں تو مبارکبادی آپ کے لیے، اور جو لوگ اس سے ناواقف ہیں آپ ان تک جو ہے بورڈ کے اس پیغام کو آپ پہنچائیں، ہے نا؟ کیونکہ پڑھنا پڑھانا بہت پسندیدہ عمل ہے، آپ خود بھی پڑھیں، دوسروں کو بھی پڑھائیں اسلام کے سلسلے میں، اور جتنی باتیں آپ جانیں گے اسلام کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت اتنی اچھے انداز سے آپ کر سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں کہ العلم امام العمل، علم جو ہوتا ہے وہ عمل کا امام ہوتا ہے، آپ کا علم آپ کو گائیڈ کرے گا کہ آپ جو ہے ایسے کام کرے بول کے، اور ہمیشہ جو ہے جو کچھ آپ نے علم حاصل کیا اسے اپنی زندگی میں پریکٹیکلی طور پر عملی جامہ اسے پہنانے کی آپ کوشش کریں۔ اب آپ نے آج صبح سنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان بندوں کو پسند نہیں کرتا جو لغویات میں وقت گزارتے ہیں، لغو کاموں میں اپنا وقت صرف کرتے ہیں، تو ہم جو ہے بچتے رہیں کہ ہمارا وقت جو ہے ضائع نہ ہو کسی چیز میں۔ اب آپ دیکھیے بیٹھے بیٹھے وقت گزرتا ہے، موبائل دیکھتے رہتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں اس کا ہمیں اندازہ نہیں ہوتا، بس گزرتا ہے وقت، بس ہم لوگ جو ہے ایسے ہی ٹائم پاس کے لیے موبائل کا استعمال کرتے ہیں۔ تو زندگی اللہ تعالیٰ نے ٹائم پاس کے لیے نہیں عطا کی ہے، زندگی اللہ تعالیٰ نے امتحان کے طور پر ہمیں عطا کی ہے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں زندگی کے سلسلے میں کہ زندگی ایک موقع ہے، ایک انعام ہے، ایک تحفہ ہے، بس اسے انجوائے کرتے جانا ہے۔ اب آپ دیکھیں نیو ایئر قریب ہے نا، آ رہا ہے، تو لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ نیو ایئر آ رہا ہے، انجوائے کرنا ہے، اور جو ہے اپنے دوستوں کو بلا کے پارٹی وارٹی دینا ہے بول کے۔ اصل میں نیو ایئر آ رہا ہے اس لیے کہ آپ کو آگاہ کرنے کے لیے کہ آپ کی زندگی کا ایک سال گزر گیا ہے، آپ جائزہ اور احتساب لیں، آپ یہ دیکھیں کہ گزشتہ سال میں کیسی تھی، میں کیسا تھا، تو اس سال میں کیسا ہوں، کیا کیا تبدیلیاں میرے اندر آئی ہیں، اور آنے والے دنوں میں میں کیا منصوبہ رکھتی ہوں۔ اس لیے نیو ایئر آتا ہے نا۔ آپ بتائیں کہ نیو ایئر کس لیے آتا ہے بول کے، انجوائے کرنے کے لیے۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ زندگی انجوائے کرنے کے لیے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں، اور بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ زندگی آزمائش ہے، زندگی جو ہے ایک مصیبت ہے، زندگی نہیں ملتی تو اچھی تھی بھائی، کئی کو اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی دے کے آزمائش میں ڈالا۔ تو اصل میں نہ زندگی مصیبت ہے، نہ زندگی جو ہے انجوائے کرنے کے لیے ایک آپ کے لیے ایک موقع ہے، زندگی اصل میں امتحان ہے۔ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا کہا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں زندگی اور موت اس لیے دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جاننا چاہتا ہے، کہ امتحان لینا چاہتا ہے کہ تم میں سے کون بہترین عمل کرتے ہیں۔ تو میں اور آپ جب مقصد جانیں گے زندگی کا کہ بہترین عمل کرنے والے بنیں گے، تو اس میں ہم کمپٹیشن کریں گے کہ دیکھیے میں آج والدین کی خدمت کی اس لیے کہ اللہ مجھ سے خوش ہو جاتا ہے، میں نے والدین کو دیکھ کر مسکرایا، اساتذہ اکرام کا میں نے احترام کیا۔ اللہ تبارک تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ جس فیلڈ میں بھی ہم ہوں اس میں ایکسلنس پیدا کرنے والے ہم بنیں، تو میں نے اپنے سبجیکٹ میں جو ہے مہارت حاصل کرنے کی کوشش کی۔ اور آپ دیکھیے میرے ایک سہیلی تھی، ایک دوست تھا،
किसी मुसीबत में फंसा हुआ, उसकी मुसीबत दूर करने के लिए मैंने कोशिश की। मैंने जो है आज 5 वक्त की भी नमाज जो है वक्त पर अदा की। मैं नवाफिल पढ़ने वाली हूँ, मैं कुरान मजीद का मुताला करने वाली हूँ, मैं समझ कर पढ़ने वाली हूँ। बस ज़िंदगी की अहमियत जब हमें समझ में आ जाए तो इस चीज़ के लिए कंपटीशन हम पैदा करेंगे कि अच्छे आमाल करने के लिए हम एक दूसरे से आगे बढ़ने वाले बनेंगे और हर वक्त अल्लाह का शुक्र बजा लाते रहेंगे हम। और अल्लाह ताला ने जो नियामतें दी हैं उसे बार बार उसको याद करते हुए अल्लाह का शुक्र बजा लाने वाले हम बनेंगे। तो बोर्ड ऑफ इस्लामिक एजुकेशन कर्नाटका के कई सारे मकासद हैं, कई सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं। उसमें सबसे अहम और बड़ा मकसद ये है कि बोर्ड आपको आपके रब से कनेक्ट करना चाहता है। आप अपने अल्लाह से क़ुर्बत इख्तियार करें, अल्लाह से करीब हो जाएं, ये चाहता है बोर्ड ऑफ इस्लामिक एजुकेशन करना। तो कोशिश करेंगे हम सब कि अल्लाह की क़ुर्बत इख्तियार करें। अब आप देखिए, जब भी घर में आप बैठे हैं, बारिश हो रही है, तो बारिश से पहले क्या है, बादल गरजता है नहीं, तो उस वक्त में मैं और आप अल्लाह को याद करें। कहा गया कि वयुसब्बिहुर राअदु बिहम्दिही वल मलाइकतु मिन खीफतिही, बादलों की गरज उसके हमद के साथ उसकी पाकी बयान करते हैं और फरिश्ते उससे हैरत से लरजते हुए अल्लाह की तस्बीह करते हैं। हम देखते हैं कि बादल जब गरजता है तो बाद लोग जो है आवाज़ समझकर ऐसे ही गुजर जाते हैं, लेकिन जो होश के कान रखते हैं ना, अक़ल जिनके पास होता है, वो बादलों की गरज में अल्लाह की हम्द सना का बयान पाते हैं। अल्लाह तबारक ताला हमेशा हमें देख रहा है। अल्लाह ताला के दरबार में एक दिन हमें जाकर खड़े होना है। ये जो ज़िंदगी अल्लाह ने दी है, इसका हिसाब किताब लेने वाला अल्लाह ताला है। हर एक पल का हिसाब किताब लेगा। लक़द अहसाहुम व अद्दहुम अद्दा कहा गया। वो सब पर मुहित है और उसने उनको शुमार करके रखा है। आपके टीचर अटेंडेंस लेते हैं ना कि फ़लाँ कौन आए नहीं आए बोल के, है ना, अटेंडेंस सबका रिकॉर्ड होता है ना आपके स्कूल में, विज़डम स्कूल में। तो इसी तरह हम सब का रिकॉर्ड भी अल्लाह के पास है। अल्लाह हम सब पर मुहित है, अल्लाह की पकड़ से हम नहीं बचने वाले हैं। तो उसको याद रखते हुए एक एक पल, एक एक घड़ी अल्लाह के हम्द व सना बयान करते हुए हम ज़िंदगी बसर करें। आखिर में एक छोटी बात कहकर मैं अपनी बात को समेट लेता हूँ कि आपको अल्लाह ताला ने मौका दिया है कि आप घर से स्कूल आए, इल्म हासिल करें। आज भी जो है कई सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्हें इल्म हासिल करने के मौके नहीं हैं। मेरे एक दोस्त हैं जो यहाँ के एक अखबार के मुदीर भी हैं। वो बता रहे थे कि एक मरतबा जब वो गुलबर्गा गए हुए थे तो वहाँ पर होटल से जब बाहर आए तो 2 बच्चियाँ भीख मांगते हुए खड़े थे और उसमें एक बच्ची जो है वहाँ फ्लैक्स लगा हुआ था, उस पर लिखा गया था, एक वर्ड लिखा गया था। तो वर्ड को नहीं पढ़ पा रही थी लेकिन स्पेलिंग को पढ़ रही थी। वो कुछ स्पेलिंग को जानती थी, यम यन, कभी यस पढ़ रही थी। तो खुशी इतनी हो रही थी कि वो पढ़ने की कोशिश कर रही थी। और एक बच्ची उसे खींची, चलो और एक जगह जाके हमें भीख मांगना है, वहाँ आप चलेगी बोल के, है ना। आज भी हिंदुस्तान में कई सारे बच्चे ऐसे हैं जो पढ़ना चाहते हैं लेकिन उनके लिए मौके नहीं हैं। कोविड के टाइम पर एक बच्चा जो है माँ के साथ खेत में काम कर रहा था। अब वो कनाडा के अखबार के एक रिपोर्टर जाकर उसे इंटरव्यू लिया कि आप काम क्यों कर रहे हैं। बोले कहे कि मेरे अब्बू थे, वो इंतकाल कर गए, अब माँ अकेली खेत में काम करती है, मैं उसका हाथ बिटाने के लिए यहाँ पर आया हूँ बोल के। और बच्चे कि क्या स्कूल नहीं जाते तुम? वो कहता है कि हाँ मैं जाता था। क्या पढ़ने का शौक़ नहीं है तुम्हें बोल के? तो बच्चा रोने लगा। कहा कि जब अब्बू थे तो मुझे स्कूल भेजा करते थे लेकिन अब मुझे जाने का मौका नहीं है। तो आज भी कई सारे बच्चे ऐसे हैं जो जाना चाहते हैं स्कूल को, इल्म हासिल करना चाहते हैं, लेकिन गुर्बत ने उन्हें रोके रखा है। माहौल ऐसा है कि वो नहीं जा सकते, मजबूर हैं। तो आप अल्लाह का एहसान बजा लाए कि अल्लाह ताला ने आपको ये मौका इनायत नसीब किया है कि आप घर से स्कूल आएँ, कॉलेज आएँ, इल्म हासिल करें। तो जो इल्म आप हासिल करें उसमें एक्सलेंस पैदा करने की कोशिश की। अल्लाह का एहसान मानते हुए आप जो है अपने क्लासेस में, आप जो है अपने एकेडमिक्स में एक्सलेंस पैदा करने की आप कोशिश कीजिए। और अल्लाह को वही बंदे पसंद है जो मेहनत करते हैं, जो जद्दोजहद करते हैं। वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना का, जो लोग जद्दोजहद करते हैं, कोशिश करते हैं हमारे रास्ते में, हम उनके लिए रास्ते खोल देते हैं। कहा अल्लाह ताला, रास्ता नहीं कहा अल्लाह ताला ने, बल्कि रास्ते खोल देते हैं। तो आइए हम सब आज़्म करें कि हम अच्छे नेक व सालेह बंदे बनकर, अल्लाह के पसंदीदा बंदे बनकर इस ज़मीन पर ज़िंदगी बसर करने वाले बने और हम अच्छे पढ़ने वाले बने, वालिदैन की खिदमत करने वाले बने, असातिज़ा का एहतराम करने वाले बने। कोई आपको देखकर ये बताए कि विज़डम स्कूल की बच्ची है जो वहाँ पर जा रही है, कितनी एक्सीलेंस है, कितनी अच्छी बच्ची है, तुम भी उस जैसे बनने की कोशिश करो। अपने बच्चों से कहे, वालिदैन से, है ना। अब आप देखिए आपके मुकाम के मौलवी मोहम्मद फ़हीमुद्दीन साहब हैं,
اب آپ جو بھی بیدر کے ملتے ہیں نا باہر کہیں، تو مولانا کو اچھی طرح سے جانتے ہیں. کیوں مولانا سے محبت کرتے ہیں؟ اس لیے کہ مولانا اللہ سے محبت کرنے والے ہیں. اللہ کے دین کو اللہ کے بندوں تک پہنچانے اور تربیت اور ان کا تزکیہ کرنے کے کام میں اپنے آپ کو انہوں نے جوڑا. جب آپ اللہ سے قریب ہوں گے، کنیکٹ ہوں گے، تو لوگ بھی آپ سے محبت کریں گے. ہے نا، یہ سب سے بڑی نعمت ہے دنیا میں جو میسر آ سکے. تو اس موقع سے میں اپنے بات کو سمیٹتے ہوئے وزڈم اسکول کے ذمہ داران کا، ہمارے آصف الدین صاحب کا، جو رکن شورا ہیں جماعت اسلامی ہند کرناٹکا کے اور یہاں کے فاؤنڈر پریسیڈنٹ ہیں، ان کا مشکور و ممنون ہوں کہ انہوں نے آپ سے مخاطب ہونے کا موقع دیا. اور آپ تمام کا بھی میں شکریہ بجا لاتا ہوں کہ آپ نے بڑے اطمینان سے بیٹھ کر میری باتوں کو سنا. ورنہ جو ہے یہ سننے کا آپ کو جو ہے صبح سے برداشت کرنا پڑتا ہے نا، صبح سے کلاسز میں آپ سنتے ہیں، لیکچر سنتے ہیں، اس کے باوجود بھی آپ بیٹھ کر پھر آ کر مجھے سنیں. الحمدللہ بڑے اطمینان سے آپ سنیں. میں امید کرتا ہوں کہ جو باتیں آپ نے سنا ہے یہاں پر، اسے آپ عمل کرنے کی کوشش کیجیے اور اس کو اپنے گھر والوں کے ساتھ شیئر کرنے والے بنیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک و صالح بنائے اور اس کے نیک بندے بن کر زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.